आप देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में सैलाबी तबाहकारियों से मुतासरा इलाकों में इमदादी मुहिम की आड़ में अकलती फिरकों की खवातीन, खुसूसन नाबालिग बच्चों के जबरन जिनसी इस्तेसाल के वाकयात को लेकर आलमी बिरादरी में बढ़ती तशवीश और बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज के बढ़ते जुल्म जबर के खिलाफ मचे हाहाकार पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में मुआशी बदहाली और कमर तोड़ महंगाई को लेकर गरीब आवाम में गम गुस्से की लहर के अलावा हफ्ते भर की चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। सैलाब मुतासिरा अकलियतों से जुल्म ज्यादती पर अमरीका में पाकिस्तानी सफीर हुए शर्मसार। पाकिस्तानी फौज की बढ़ती बर्बरियत पर लापता बलोचों के लवाकिन ने फिर लगाई गुहार। और पाकिस्तान में कमर तोड़ महंगाई से अजीरन गरीब आवाम में बढ़ा गमो गुस्से का गुबार। सबसे पहले रुख करते हैं अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन का और जायजा लेते हैं अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर की हुई शदीद फजीहत का। इसकी वजह रही पाकिस्तान में सैलाब मुतासिरा इलाकों में इमदादी मुहिम की आड़ में अकलती फिरकों पर ढाए जा रहे मजालिम को लेकर आलमी बिरादरी में बढ़ी तशवीश। इसी तशवीश के मद्देनजर पाकिस्तान में सैलाब मुतासिरा इलाकों में अकलती हिंदू खानदानों की बच्चियों से जिनसी ज्यादती के इंसानियत सोज वाकयात को लेकर अमरीका में पाकिस्तानी सफीर मसूद खान को तीखे सवालात और गम गुस्से का सामना करना पड़ा। इस वक्त पाकिस्तान से लोग इमदाद दे रहे हैं। पंजाब से, खैबर पख्तूनख्वा से काफ़ी इमदाद आ रही है, लेकिन हमें तवक्को है कि हमारे जो सिंध के लोग हैं, अर्बन और रूरल दोनों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वक्त हमारे भाई बहुत मुश्किल में हैं, इनके लिए आगे आएँ और इमदाद लेकर आएँ ताकि हमें हर चीज़ के लिए इंटरनेशनल कम्युनिटी को नहीं देखना चाहिए। हालांकि इंटरनेशनल कम्युनिटी ने अपना काम शुरू कर दिया है। पाकिस्तानी फौज के चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सिंध सूबे के सैलाब मुतासरा खानदानों की इमदाद के लिए सिविल सोसाइटी से आगे आने की अपील यूं ही नहीं की। दरअसल पाकिस्तान में खौफनाक सैलाब की तबाहकारियों से बुरी तरह मुतासरा बलूचिस्तान और सिंध सूबे के बेशतर सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदाद की आड़ में गरीबों और अक़लियती फिरकों की लड़कियों से जिनसी इस्तेहसाल के बढ़ते इंसानियत सोज वाक़यात को लेकर पाकिस्तान की दुनिया भर में शदीद फजीहत हो रही है। यही वजह रही कि अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में पाकिस्तानी सफीर मसूद खान ने नेशनल प्रेस क्लब में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सैलाब ज़दगान के लिए इमदाद की अपील की तो उन्हें पाकिस्तान में सैलाब मुतासरा इलाकों में अक़लियती खानदानों के खिलाफ जुल्म ज़्यादती के बढ़ते वाक़यात पर शदीद गम गुस्से का सामना करना पड़ा। लेकिन मसूद खान ग्लोबल वार्मिंग और सैलाबी तबाहकारियों को बड़ा चैलेंज बताते हुए पाकिस्तान में अक़लियतों से जुल्म ज़्यादती के संगीन मसले को टालने की कोशिशें करते रहे। I think that these unregulated constructions have led to this, have exacerbated this disaster. So I think that it's a defining moment for Pakistan. We should rethink our strategy. We should reflect and introspect and redesign our disaster response
mechanisms. So that's precisely what we are doing right now. We are in the middle of this catastrophe. And I think that this is true, that a country that can build nuclear weapons can also and should also build disaster resilient infrastructure. पाकिस्तान में फ़िरका परस्ती और दहशत गर्दी की पुश्त पनाही के रियासती दस्तूर की वजह से अक़लियती फ़िरक़ों के खिलाफ जुल्म ज़्यादती के वाक़यात रोज़ का मामूल बन चुके हैं। लेकिन तशवीशनाक पहलू यह है कि पाकिस्तान में तबाहकुन सैलाब से मुतासिर इलाकों में नाम निहाद इमदादी मुहिम की आड़ में शिद्दत पसंदाना तंजीमों के कारकुनों और जराइम पेशा अफराद की सरगर्मियाँ मज़ीद बढ़ गई हैं। यही वजह है कि अब वो पाकिस्तान में अक़लियती फ़िरक़ों की ख़वातीन, नाबालिग़ लड़कियों और मासूम बच्चियों को बग़ैर किसी खौफ व ख़तर के जुल्म ज़्यादतियों का निशाना बना रहे हैं। पाकिस्तान के सिंध सूबे के सैलाब मुतासिरा इलाकों में अक़लियती हिंदू ख़ानदानों की 13 बरस की भगवती और 8 साल की बच्ची कविता के साथ गैंगरेप के अलमनाक वाक़यात ने पूरी इंसानियत को झंझोड़ कर रख दिया। बोले थे गाड़ी पे बैठ में तुझे राशन दिला के दे रहा हूँ, उधर भी राशन कार्ड पे मैंने बेटा गाड़ी पे, फिर मेरे से जोरी जबरदस्ती किए, मुझे जहर खिलाया दे और खालद नशा था कुछ भी था, मुझे पानी दिए थे। अच्छा, कौन कौन थे, क्या नाम था उनका? खालद और दिलशेर। अमरीका समेत तमाम मगरबी मुल्कों में अक़लियतों पर जुल्म जबर को लेकर बढ़ती तशवीश की एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में फ़िरक़ावाराना मुनाफ़रत के जुनून में अक़लियती हिंदू ही नहीं बल्कि ईसाई ख़ानदानों की नाबालिग़ लड़कियों को अगवा बराए जबरन निकाह के ज़रिए मुसलमान बनाए जाने के वाक़यात में भी होशरुबा इजाफ़ा हुआ है। ये सच्चाई पाकिस्तान की इक़्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में पेश आए ऐसे ही एक इंसानियत सोच वाक़े की खबर सोशल मीडिया के जरिए मंजर आम पर आई थी। कराची में मसीही बिरादरी की 13 साल की आरजू राजा को अगवा करके फातिमा बनाकर जाली निकाहनामा भी बना दिया गया। हस्ब दस्तूर उस निकाहनामे में 13 बरस की आरजू राजा को बालिग़ साबित करने के लिए 18 साल उम्र बताकर उसे अपनी मर्जी से निकाह की बात तस्लीम करने पर मजबूर किया गया। इस इंसानियत सोज मामले में पुलिस और अदालत के जानिबदाराना रवैये को लेकर इंसानी हुकूक कारकुनान और मसीह बिरादरी के रहनुमा शदीद गम व गुस्से का इजहार करते रहे। मैं मुल्क छोड़ दूंगी या शायद मैं बांग्लादेश जाके मैं बांग्लादेश में रहने लग जाऊंगी। मैं किसी और मुल्क में जहाँ बेटियों का तहफ़्फ़ुज़ हो, जहाँ अदारे हमसे झूठ ना बोले, जहाँ पुलिस हमसे झूठ ना बोले, जहाँ कोर्ट सच को देखकर फैसले करे, जहाँ हमारा मजाक न उड़ाया जाए। मैं कभी मायूस नहीं हुई, लेकिन आज मैं भी टूट गई हूँ। 18 इयर्स जो लिखा हुआ था डॉक्यूमेंट्स, वो डॉक्यूमेंट्स में आप ऑर्डर पढ़ लें, डॉक्यूमेंट्स में लिखा है, और जो नीचे कोर्ट में डॉक्यूमेंट्स लगाए गए उस पर आरजू की तस्वीर नहीं लगी, वो किसी और बच्ची की तस्वीर है, सारे जाली दस्तखत है। जब हमें हाई कोर्ट में पेश ही नहीं होने दिया गया, माँ को नहीं पेश होने दिया गया, बाप को अगर वो जज के आगे जाते तो बताते ना कि ये तस्वीरें उसकी नहीं है, ये सब कुछ उससे जबरदस्ती करवाया जा रहा है। पाकिस्तान के सैलाब मुतासिरा इलाकों में इमदादी कामों की आड़ में गरीबों और अक़लियती ख़ानदानों के साथ जुल्म-ज़्यादतियों के बढ़ते वाक़यात को लेकर यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटरस ने पाकिस्तान का हंगामी दौरा करके बलूचिस्तान और सिंध सूबे के सैलाब मुतासिरा इलाकों का दौरा किया। इस दौरान यूनाइटेड नेशंस के जनरल सेक्रेटरी गुटरस पाकिस्तान में बेयारो मददगार सैलाब मुतासरीन खुसूसन अक़लियती फ़िरक़ों के ख़ानदानों से खुद मिलकर उनकी काबिल रहम हालत का जायजा लेते रहे और पूरी आलमी बिरादरी से पाकिस्तान में कसमपुरसी की हालत में गुजर बसर करने वाले सैलाब मुतासरा ख़ानदानों की इमदाद के लिए बढ़ चढ़ कर आगे आने की गुजारिश करते रहे। अब बात पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की, जहां पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते जुल्म-ज़्यादतियों को लेकर हर तरफ हाहाकार मच रहा है।
यही वजह रही कि बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में लापता बलोचों के लवाहकीन की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरे किए गए और इन एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए मुतासिरा बलोच खानदानों और इंसानी हुकूक कारकुनों ने आलमी बिरादरी से तमाम लापता बलोचों की बाजियाबी के लिए पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने की गुहार लगाई। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से 6 महीने पहले बलूचिस्तान में जबरन अगवा करके लापता किए गए अपने वालिद की बाजियाबी के लिए गुहार लगाती इस बलोच बच्ची के मासूमाना सवालात पूरी इंसानियत को झंझोड़ देते हैं। लेकिन पाकिस्तानी फौज की कठपुतली हुकूमत हजारों की तादाद में लापता बलोचों के लवाहिकीन की चीखो पुकार सुनने से कासिर है। यही वजह है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जुल्म और ज्यादतियों से अजीरन लापता बलोचों के लवाहिकीन और इंसानी हुकूक कारकुनान बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा की सड़कों पर आए रोज एहतजाजी मुजाहिरे करने पर मजबूर हो रहे हैं। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं बलोच फ्रीडम फ्रंट के बैनर तले कोयटा में किए गए एहतजाजी मार्च के ये मनाजिर और इस एहतजाजी मार्च में शामिल लापता बलोचों के लवाहिकीन की बरसों से लापता अपने प्यारों की बाजियाबी के लिए दिलदोज फरियादें। मेरे लापता भाइयों को ढूंढने में मेरी मदद करेंगे। मैं थक चुकी हूँ, मैं ख़त्म हो चुकी हूँ खुद से लड़ के। मुझे इंसाफ चाहिए। अगर वो उनके पास नहीं भी है तो मुझे बताएं कि वो कहाँ है। मुल्क की अदालतों में उनको पेश किया जाए। मुझे बारहा ये क्यों बताना पड़ता है कि मैं उस मुल्क की शहरी हूँ। इस मुल्क के आइन और कानून को मैं मानती हूँ। मुझे क्यों ये बारहा उन्हें बावर कराना पड़ता है कि मैं कौन हूँ। मुसलमान बच्ची हूँ आपके मुल्क की। मुझे क्यों नहीं सुना जा रहा, मुझे क्यों नहीं देखा जा रहा। 1 साल से बलूचिस्तान से लेकर मैं इस्लामाबाद तक आई हूँ। मुझे इंसाफ चाहिए। इंसाफ इसलिए नहीं कि मेरा भाई लापता है, इसलिए कि तमाम लापता अफराद का जो मसला है उसे हल किया जाए। बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा की सड़कों पर ही नहीं बल्कि गवर्नर और CM हाउसेस के सामने भी लापता बलोचों के मुतासरा खानदानों की जानिब से अपने प्यारों की बाजियाबी के लिए एक तवील अरसे से शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए जा रहे हैं। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि लापता बलोचों के लवाहिकीन के पुरअमन एहतजाजी मुजाहिरों को दबाने के लिए रियासती तशद्दुद का कहर बर्पा किया जा रहा है और बलोच ख़वातीन और बच्चों तक को बहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं? मैं थक चुकी हूँ, मैं खत्म हो चुकी हूँ। मुझे मेरे बाबा चाहिए बस। मैं कराची से जो है सफर करके सिर्फ अपने बाबा के लिए आई हूँ। मुझे कुछ नहीं चाहिए इस रियासत से। मेरे बाबा हमारी जिंदगी है, हमारे वजूद का हिस्सा है। जो आप उठा के चले गए वो मुझे ला के दे दें। मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। हमारे छोटे छोटे बच्चे, मेरे बहन भाई, मैं उनकी खातिर आई हूँ। मैं चाहती हूँ कि उनके बाबा का साया उन पे रहे। मैं कोयटा के रोडों पे भटक रही हूँ। मेरे छोटे बहन भाई दर बदर हैं। हम कुछ नहीं चाहते, हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि मेरे बाबा को बाजियाब किया जाए। तशवीशनाक पहलू ये है कि बलूचिस्तान पर जबरन काबिज और मुतवाज़ी हुकूमत चलाने वाली पाकिस्तानी फौज, फ्रंटियर कोर, खुफिया एजेंसी ISI के एहलकार बेखौफ होकर बलोचों की रिहायशी बस्तियों पर ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं और चार दीवारी और चादर का तकद्दुस पामाल करते हुए बलोच खवातीन को दहशत गर्दी के झूठे मामलों में फंसाकर जुल्म और ज्यादती का शिकार बना रहे हैं। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत की जमीनी सच्चाई नूरजहां बलोच और हबीबा बलोच की गिरफ्तारियों से पूरी तरह वाज़ेह हो चुकी है।
یہی وجہ رہی کہ بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ میں انٹرنیشنل ڈے فار وکٹم آف انفورسڈ ڈس اپیرنسز کے موقع پر ایک سیمینار منعقد کیا گیا۔ اس سیمینار میں شامل لاپتہ بلوچوں کے لواحقین اور سماجی و انسانی حقوق رہنماؤں نے بلوچستان میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے بڑھتے ظلم و زیادتیوں پر گہری تشویش ظاہر کرتے ہوئے اپنی آزادی کی تحریک کو ہر صورت میں برقرار رکھنے کا عزم دہرایا۔ میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ جب تک جبری گمشدگیوں کا مسئلہ ہے اور جب تک یہ مسئلہ رہے گا تب تک اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے گی۔ ہو سکتا ہے چند سال بعد میں بھی تھک جاؤں یا یہ مائیں بھی تھک جائیں گی، اس کے بعد ہم جب نہ آئیں گے تو ہمارے بعد دوسرے لوگ آئیں گے۔ یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگا، یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اور ہاں، ایک چیز جو یاد رکھی جائے گی وہ یہ یاد رکھی جائے گی کہ چند بلوچ ماں بہنیں جو سڑکوں پر دن رات بیٹھے ہوئے تھے، ان کو نہ سیاسی جماعتوں کی حمایت حاصل تھی نہ دیگر بلوچ قوم کی۔ پاکستان میں لاپتہ بلوچوں کے لواحقین کے خلاف بڑھتا ریاستی ظلم و جبر انقلاب اور علیحدگی کی آگ میں تیل ڈالنے کے مترادف ثابت ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے بڑھتے مظالم کو لے کر لاپتہ بلوچوں کے متاثرہ خاندانوں اور انسانی حقوق کارکنوں نے احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ مزید تیز کر دیا ہے۔ یہ سچائی بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ سے لے کر کراچی، پشاور اور لاہور سے لے کر اسلام آباد میں ہو رہے احتجاجی مظاہروں سے منظر عام پر آ رہی ہے۔ دوسری طرف مغربی ملکوں میں جلا وطنی کی زندگی بسر کر رہے بلوچستان کے سیاسی اور قوم پرست رہنما اور کارکنان مختلف ملکوں میں پاکستان مخالف احتجاجی مظاہرے کر کے بین الاقوامی برادری سے بلوچ قوم کی نسل کشی کو روکنے کے لیے فوری قدم اٹھانے کی اپیلیں کر رہے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ پاکستان میں بے قابو مہنگائی کو لے کر غریب عوام میں بے اطمینانی کی لہر۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان کے پنجاب صوبے میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی قیادت والی حکومت کا تختہ پلٹ ہونے کی قیاس آرائیاں تیز ہو گئی ہیں۔ ان قیاس آرائیوں کی اصل وجہ پاکستان کے سابق صدر اور پی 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 کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کی جانب سے پنجاب صوبائی حکومت کو گرانے کے لیے بڑھی سیاسی سرگرمیاں مانی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب پنجاب صوبے کے سابق گورنر اور پی ٹی آئی کے باغی لیڈر چودھری محمد سرور کی پی ایم ایل کیو کے سربراہ چودھری شجاعت حسین سے سیاسی ملاقات نے ان قیاس آرائیوں کو مزید پختہ کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے 12 پارلیمانی اور 22 صوبائی اسمبلی اراکین پنجاب میں وزیر اعلیٰ پرویز الہی کی صوبائی حکومت کے خلاف ووٹ دینے کو تیار ہو چکے ہیں۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان دہشت گردی کے مقدمے میں اسلام آباد عدالت میں پیش ہوئے۔ 12 ستمبر کو عبوری ضمانت کے آخری روز چاقو چوبند حفاظتی انتظامات میں عمران خان اپنے وکیل بابر اوان اور پارٹی کے لیڈروں کے ساتھ اسلام آباد کی ATC یعنی اینٹی ٹیررزم کورٹ میں پہنچے۔ عمران خان کے وکیل بابر اوان نے کورٹ کے ججوں کو JIT کے ساتھ تحقیقات میں بھرپور تعاون کرنے کی یقین دہانی دلاتے ہوئے عبوری ضمانت میں مزید توسیع کرنے کی التجا کی۔ لہذا کورٹ نے عمران خان کی عبوری ضمانت میں 8 روز کی توسیع کرتے ہوئے 20 ستمبر کو پیش ہونے کی ہدایت دی۔ اس موقع پر عمران خان کو اسلام آباد پولیس کے IG اور سیشن کورٹ کی خاتون جج کے خلاف دھمکی آمیز بیانات دینے پر میڈیا کے تیکھے سوالوں کا سامنا کرنا پڑا۔
پاکستان میں بڑھتی بے روزگاری اور لاقانونیت کی وجہ سے جرائم کی وارداتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان کے 2 الگ الگ شہروں میں پیش آئی جرائم کی وارداتوں میں 3 افراد جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق پہلا واقعہ پاکستان کے پنجاب صوبے کے بھکا شہر میں پیش آیا، جہاں راہزنی کے دوران فائرنگ کر کے 2 افراد ہلاک اور 2 زخمی کر دیے گئے۔ دوسرا واقعہ پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی کے پوش علاقے گلستان جوہر کے بلاک 19 میں پیش آیا۔ یہاں ایک بیکری میں لوٹ پاٹ کے ارادے سے جبرن داخل ہوئے 4 مسلح لٹیروں نے مزاحمت پر ایک شخص کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس نے دونوں معاملوں میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی بات کہی۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں میں فوج اور دیگر حفاظتی اہلکاروں پر دہشت گردانہ حملے تیز ہو گئے ہیں۔ اس سچائی کی تازہ مثال خیبر پختونخوا صوبے کے ٹاک ضلع میں تحصیل کونسل کے چیف کے قافلے پر ہوئے دہشت گردانہ حملے سے سامنے آئی۔ اس حملے میں تحصیل کونسل کے چیف صدام حسین خان کی حفاظت پر تعینات 4 سیکورٹی اہلکار جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ حملے کے مقام پر پہنچی پولیس ٹیم نے بتایا کہ نامعلوم دہشت گردوں نے تحصیل کونسل کے چیف صدام حسین خان کے قافلے پر حملہ اس وقت کیا جب وہ ٹاک کے سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کر رہے تھے۔ اب بات پاکستان میں معاشی بدحالی، بے روزگاری اور مہنگائی میں مسلسل ہو رہے اضافے سے اجیرن غریب لوگوں میں بڑھتی بے اطمینانی کی۔ پاکستانی عوام کا کہنا ہے کہ اقتدار پر قابض وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت نے خستہ حال معیشت کو مستحکم اور مہنگائی کم کرنے کے وعدے کیے، لیکن شہباز شریف کی حکومت نے قرضہ لینے کے لیے IMF کے آگے پوری طرح سرنڈر کر کے غریبوں کا جینا محال کر دیا ہے۔ معاشی بدحالی سے دوچار پاکستان میں مسلسل بڑھتی بے روزگاری اور اشیاء خوردنوش کی کمر توڑ قیمتوں کی وجہ سے غریب عوام کی روزمرہ زندگی طویل عرصے سے بری طرح متاثر ہے۔ دوسری طرف پاکستان میں سیلابی تباہ کاریوں میں جان و مال کے ناتلافی نقصانات نے غریب لوگوں کی بچی کچی امیدوں پر بھی پانی پھیر دیا ہے۔ ان مشکل حالات میں پاکستان میں برسر اقتدار وزیر اعظم شہباز شریف کی درجن بھر سیاسی جماعتوں کی مخلوط حکومت سیلاب متاثرہ خاندانوں کو راحت پہنچانے میں تو بری طرح ناکام ہو رہی ہے۔ البتہ پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں آئے روز بے تحاشا اضافہ ہونے سے غریب لوگوں کا جینا محال ہو گیا ہے۔ پہلے سے ہم عوام پیسے ہی پیس رہے ہیں، یہاں عوام سیلاب زدگان الگ پیس رہے ہیں، سب پیس رہے ہیں، مگر عوام کو پھر انہوں نے بوجھ میں ڈالا ہے، پھر سے 2 روپے یا 3 روپے، مگر عام عوام ہم جیسا سفید پوشی بندہ ہے اس کو پورا نہیں کر پا رہا۔ یہ تو ظلم کر رہے ہیں، یہ رات کو سنتے ہیں کہ کم ہو رہا ہے، صبح اٹھتے ہیں تو بڑا ہوتا ہے۔ یہ تو ویسے بھی سیلاب کے پانی بارشوں نے تباہ کیا عوام کو، ان کو فکر ہی نہیں ہے۔ یہ اپنے بس امدادوں لینے کے چکر میں امداد دی، جیب میں ڈالی، نکل گئے۔ اور جتنے بھی راشن ہیں اپنے جو ہے ان کو ان چہیتوں کو بانٹ رہے ہیں، مگر غریب ویسے کھڑا ہوا ہے۔ پاکستانی عوام کا کہنا ہے کہ کبھی پیٹرولیم مصنوعات تو کبھی بجلی اور گیس کی قیمتوں میں ریکارڈ توڑ اضافے کے نتیجے میں آٹا، چینی، دالیں اور تیل مسالے سمیت تمام ضروری اشیاء کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی ہیں۔ لہٰذا پاکستان میں پھل اور گوشت کھانا تو دور، دال اور سبزیاں کھانا تک دشوار ہو چکا ہے۔ ایسے میں پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی سے اجیرن غریب لوگ اپنے بچوں کو فروخت اور خودکشی کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں، کیونکہ انہیں پاکستان میں روزمرہ زندگی میں بہتری کی کوئی امید نظر نہیں آ رہی ہے۔ حکومت کو چاہیے نظر ثانی کرنا۔ آپ یہ دیکھیں یہ دالیں وغیرہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے، غریب کی پہنچ سے دور پڑ گئی ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے، ہماری تو تجارت ہے، شہباز شریف اگر ہمارے وزیر اعظم ہیں، ان کو یہ چاہیے کہ یار کچھ گورنمنٹ کے اپنے عوام کے لیے کچھ پیکج کا اعلان کریں، خوددارہ کچھ نہ کچھ رحم کریں۔ عوام ہماری مری جا رہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہو رہا، خوددارہ آپ رحم کریں۔ بہت لمبی اپیل ہے وزیر اعظم سے۔ مہنگائی اتنی ہو گئی کہ عوام کا جینا دوبھر ہو گیا ہے، مشکل ہو گیا ہے، ہر چیز بڑھتی جا رہی ہے، آٹا، دال، چاول، چھولے، چنے، ہر چیز اس میں بڑھتے جا رہے ہیں، اور عوام جو ہے غریب پستی جا رہی ہے، ان کے کوئی بینیفٹ نہیں دیا جا رہا۔ تو حکومت کو چاہیے کہ ان کے لیے کوئی اچھا بینیفٹ کا اقدام کرے، کیونکہ مہنگائی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے بجائے کم ہونے کے۔
پاکستان میں مہنگائی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ 10 کلو آٹے کی تھیلی 2200 سے 2500 روپے تک میں ناپید ہو چکی ہے، کیونکہ پاکستان میں تباہ کن سیلاب کی وجہ سے ہزاروں ایکڑ پر مشتمل فصلیں پوری طرح برباد ہو چکی ہیں۔ لہٰذا پاکستان میں سرگرم ذخیرہ اندوز اور منافع خور پوری طرح بے لگام ہو کر غریبوں کا خون چوس رہے ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ پاکستان میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کے تختہ پلٹ کے بعد سے سیاسی عدم استحکام اور لاقانونیت کا مسلسل بڑھتا بول بالا ہے۔ سیلاب کی وجہ سے ہمارے کو بہت چیزیں شارٹ ہو گئی، نہیں مل رہی ہے، آٹا بھی نہیں مل رہا ہے، اور اللہ آپ کو نہیں کہ چائے پتی ہے اس میں بھی دشواری ہو رہی ہے، کافی چیزیں جو نہیں مل رہی ہیں، مگر اس کی وجہ سے گراہک بھی نہیں ہے، سارے لوگ ڈوب گئے، بے روزگاری بہت بڑھ گئی ہے۔ ہمارے 7 میں حد سے زیادہ دکان جو ہے بند پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ ہمارا کام ہوتا ہے مسافروں کے حساب سے۔ آج کل کوئی کلندر پا کر مسافر آتا نہیں ہے، اس کی وجہ سے بہت بے روزگاری ہے، کوئی چیز کھانے کے لیے بندوں کے پاس نہیں ہے۔ میں آیا تھا سامان لینے بازار، ایک تو مہنگا ہے، مل نہیں رہا، اور مل رہا ہے تو مہنگا مل رہا ہے، آٹا دیکھو، چاول دیکھو، سبزی دیکھو، سیلاب کی وجہ سے کوئی بھی چیز نہیں مل رہی، اگر ملتی ہے تو مہنگی ملتی ہے۔ نئے پاکستان اور تبدیلی کے سبز باغ دکھا کر اقتدار پر قابض ہوئی شہباز شریف کی حکومت کی مایوس کن کارکردگی کو لے کر صرف سرکاری ملازمین ہی نہیں بلکہ ہر خاص و عام طبقے میں بے اطمینانی کی لہر زور پکڑ چکی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی حکومت کو IMF اور ورلڈ بینک جیسے عالمی اداروں کے بھاری بھرکم قرضوں کے بوجھ تلے بری طرح دبنے کی وجہ سے عوام دشمن فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں۔ مثلاً IMF کی شرطیں پوری کرنے کے لیے پاکستان میں آئے روز پیٹرول، ڈیزل، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑ رہا ہے۔ دوسری طرف پاکستان میں نئے نئے ٹیکس نافذ کرنے پڑ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں صنعت کاری اور تجارت پوری طرح تباہ و برباد ہو چکی ہے۔ نتیجتاً پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی میں ہوش ربا اضافہ ہو چکا ہے۔ حالات اس قدر ابتر ہو چکے ہیں کہ پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی سمیت دیگر بڑے شہروں میں یومیہ دہاڑی پر کام کرنے والے مزدوروں تک کو مزدوری نہ ملنے پر دانے دانے کے لیے محتاج ہونا پڑ رہا ہے۔ آخر میں ایک نظر ڈالتے ہیں سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ زالان کوتبن وسیے یارسون دلیلٹی یارسون یار دو نار کھت زالان کوتبن وسیے یارسون دلیلٹی یارسون
डीडी कशर एहसास कश्मीर का।